बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, रऊफ़ सिद्दीकी साहब का इंटरव्यू ख़ास तौर पे आज का मौजू है। और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ साहब हीरो बन गए हैं, इसके हवाले से बात करेंगे। हम्माद सिद्दीकी की वापसी के हवाले से बात करेंगे। बहुत सारी चीज़ें, और अल्ताफ़ हुसैन साहब ने रब्ता नहीं किया, वो यहाँ पर बात करेंगे। लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और लाइक करके शेयर कीजिएगा। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान ने जो अमेरिका और ईरान के दरमियान सालिसी कराई है, उसको पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर बड़े तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, इस तरीके से कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात बड़े ख़राब चल रहे हैं, लेकिन फील्ड मार्शल और शहबाज शरीफ साहब जो है दूसरों की जो है वो सालिसी कराने के चक्कर में है। असल में देखें, जो बड़े लेवल के सियासतदान होते हैं और इस वक्त पाकिस्तान की एक साख को मजबूत करना है जो इमरान खान ने बर्बाद करके रख दी थी, और सारे जो पाकिस्तान के दोस्त थे सारे दुश्मन बन गए थे, तो उसका खमियाजा हम लोगों को भुगतना पड़ रहा है। और साथ ही साथ इस वक्त इससे पाकिस्तानियों को कितना फ़ायदा होगा वो चीज़ लोगों को समझ में नहीं आ रही है। आपके लिए एक तो बैरून मुल्क के जो रास्ते खुले हैं और मज़ीद खुलने वाले हैं, और बैरून मुल्क से जो क्या कहते हैं फाइनेंस यहाँ पर आएगा, जो यहाँ पर बिज़नेस आएगा, जो यहाँ इन्वेस्टमेंट्स आएंगी, तो वो किसी को नज़र नहीं आ रही हैं। साथ ही साथ मैं इस चीज़ पे और भी बात करूँगा कि ईरान में पाकिस्तान जिंदाबाद, आसिम मुनीर जिंदाबाद, और पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया जा रहा है, ना सिर्फ वहाँ पर बल्कि जहाँ जहाँ भी ये जंग चल रही थी और पाकिस्तान की काविशों की वजह से रुकी है, तो दुनिया इस वक्त जो है वो पाकिस्तान की तरफ जो है वो अपने नज़रें किए हुए है और पाकिस्तान को एक अच्छी निगाह से देख रही है, जो लोगों को हज़म नहीं हो रहा। अमेरिका के जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उसने क्या कहते हैं कि मोदी को कहा कि ये दिखने में तो फरिश्ता लगता है लेकिन अंदर से ये कातिल है। ठीक है, ये किसी को नज़र नहीं आ रहा, बल्कि ये ज़्यादातर लोगों को नज़र आ रहा है कि उसने ये कहा है कि अगर इंडिया के ऊपर कुछ किया, किसी ने मैली आग से देखा, तो हम उसका जो है वो इंडिया का साथ देंगे और उसके ख़िलाफ़ खड़े होंगे। जो कि आपको पता है डोनाल्ड ट्रंप जो है वो चवलियाँ मारता है, इंडिया के साथ बैठेगा तो इंडिया का, पाकिस्तान के साथ बैठेगा तो पाकिस्तान का। ठीक है, तो उस चीज़ को इतना कोई ख़ातिर में नहीं लेना चाहिए, लेकिन इसके ऊपर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि ये बताइए ये क्या हो गया। तो भाई काश अकल होती आप लोगों के अंदर तो आज ये बात नहीं कर रहे होते। रऊफ़ सिद्दीकी साहब की तरफ आते हैं। उन्होंने कहा कि बानी मुत्तहिदा ने मुझसे रब्ता नहीं किया, ना उस वक्त जब मैंने ये इस्तीफ़ा दिया था उसके बाद से कोई रब्ता आज तक नहीं है। लेकिन उन्होंने ला ताल्लुक़े का कभी भी ऐलान नहीं किया। उन्होंने उल्टा ये कहा है कि ये जितने भी बैठे हुए सारे ये MQM के ही हैं, ये भले से PSP बना लें या अलहदा कौमी मूवमेंट बना लें। उन्होंने तो ये कहा कि पाकिस्तान MQM पाकिस्तान बना लें, लेकिन ये सारे के सारे नज़रियाती कारकुनान जो हैं वो अल्ताफ़ हुसैन के ही हैं, और अल्ताफ़ हुसैन ही असल MQM है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि जैसे मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि भाई ये खालिद मकबूल सिद्दीकी कमज़ोर जो है वो चेयरमैन हैं, तो उन्होंने ये कहा कि भोलू पहलवान को लाके बिठा दें या WWE से कोई रेसलर बुला के बिठा दें जो ताकतवर और मजबूत हो, पहलवान हो, अगर उनको ये लगता है। तो आपको पता है कि मुस्तफ़ा कमाल के अपने इन जुमलेबाजियों की वजह से उनका काफ़ी मजाक उड़ रहा है। साथ ही साथ ये भी बात हुई कि आफाक अहमद और अल्ताफ़ हुसैन में कोई इल्हाक होने जा रहा है, कोई इत्तेहाद होने जा रहा है। तो उस पर उन्होंने जवाब दिया कि देखें, गैब का इल्म मेरे पास नहीं है कि मैं कहूँ कि हाँ ये हो रहा है वो हो रहा है, वो लोग खुद ही जानते हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब खुद बताएंगे और आफाक अहमद साहब खुद बताएंगे, तो आप उन लोगों से सवाल करें। जो कि आफाक अहमद साहब से तो किया जा सकता है, लेकिन अल्ताफ़ हुसैन साहब से ज़ाहिर है कि उसके लिए लंदन जाना पड़ेगा। ठीक है, और ना तो वो किसी के लाइव में आते हैं, क्योंकि अपना उनका जो ब्रॉड है वो उसी पे होते हैं, टिकटॉक पे। साथ में ये भी है हम्माद सिद्दीकी की वापसी के हवाले से। हम्माद सिद्दीकी के हवाले से उन्होंने कहा कि देखें, अब तो उनको क्लियरेंस मिल गई है कि वो इसमें मुलव्विस नहीं है, लेकिन वो इस वक्त कहाँ पर हैं मुझे नहीं पता, लेकिन उनको सियासत में दोबारा आना चाहिए, एंट्री करनी चाहिए। अब यहाँ पर मैं थोड़ी सी अपनी बात करूँगा कि हम्माद सिद्दीकी जो है वो मेरे ख़्याल में भाई के इशारे की मुंतज़िर बैठे हुए होंगे कि जिस वक्त वो कहें। मैं आपको एक बात बता दूँ, अल्ताफ़ हुसैन कमज़ोर पार्टी नहीं है, अल्ताफ़ हुसैन एक कमज़ोर लीडर नहीं है। मसलहतन अभी तक जो भी मामला हैं खामोशी से उन्होंने देखे, अभी बहुत सारी चीज़ें और भी बाकी हैं।
بہت سارے ایسے جھوٹے مقدمات ان کے اوپر اور بھی باقی ہیں جس میں ان کو کلیئرنس ملنے کی ضرورت ہے. یہ بات میں نے جو ہے وہ چند ہفتے پہلے بھی کی تھی. حماد صدیقی صاحب کی واپسی اگر ہوتی ہے تو اس کے بعد کیا اثرات ہوں گے؟ کیا الطاف حسین کی پارٹی جو ہے وہ اوپر آئے گی، دوبارہ نہیں آئے گی؟ یہ میں آپ کو یہاں پر بتا دوں. اگر حماد صدیقی کو کہا جاتا ہے کہ الطاف حسین کی پارٹی یعنی کہ متحدہ کے جو ہے وہ برین سمجھے جاتے ہیں، کہ وہ ایک ایسے ایکٹیو کارکن ہیں، ایسے ایک مطلب پراسرار شخصیت ہیں کہ جس کو میرے خیال میں، جہاں تک میں نے پبلک کی جو رائے ہے اور ان کے انٹرویوز ہیں اور ہمارے جو معتبر بھائی ہیں جو اپنے لائیو سیشنز یا ویڈیوز کرتے ہیں یا انٹرویوز کرتے ہیں، ان کی جو رائے سے اور ان لوگوں کے جو ایم کیو ایم والوں کے جو کیا کہتے ہیں بات چیت ہے، اس سے میں نے اخذ جو کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. حماد صدیقی کا جو کردار ہے، میرے حساب سے اگر حماد صدیقی کو گرین چٹ مل جاتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ آ جائیے اب آپ اور اسٹارٹ کر دیں، تو یہ سارے جتنے بھی ہیں نا جو پی ٹی آئی میں ہیں، جماعت اسلامی میں ہیں، پیپلز پارٹی میں گئے ہوئے ہیں، علیحدہ قومی موومنٹ میں ہیں، پی ایس پی میں ہیں، یا اقرار الحسن کی پارٹی میں گئے ہوئے ہیں، نون لیگ میں گئے ہوئے ہیں، یہ سارے کے سارے امٹ کے واپس آ جائیں گے اور پھر جو ہے وہ الطاف حسین کا بول بالا ہوگا انشاءاللہ، اور پھر جو ہے یہ پارٹی دوبارہ سے جو ہے راج کرے گی. اور ہاں ایم کیو ایم حقیقی سے بھی لوگ واپس آئیں گے، یہ بھی بات ہے. ٹھیک ہے، تو پھر الطاف حسین، کیونکہ میں نے جو الطاف حسین کو نوٹس کیا ہے آج تک، الطاف حسین صاحب جو ہے وہ کسی کے قیادت میں جو ہے وہ انڈر میں کام کرنے والی شخصیت نہیں، کیونکہ ایم کیو ایم کی بات کی جائے، متحدہ کی بات کی جائے یا مہاجر قومی موومنٹ کی بات کی جائے تو الطاف حسین ہی ان سب چیزوں کے بانی ہیں. اور بانی کوئی بھی کسی بھی پارٹی کا، وہ کبھی کسی کے انڈر میں کام نہیں کرے گا. اور الطاف حسین صاحب کی ٹور بھی یہی ہے کہ وہ کسی بندے کے انڈر میں کام کرنا نہ تو پسند کریں گے، اور میرے خیال میں کوئی بھی جو ہے وہ یہ نہیں کرے گا کہ وہ میرے انڈر میں آئیں. ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے مصطفیٰ کمال کی یہ خواہش ہو، لیکن اس کے علاوہ یہ کہ باقی جتنے بھی ہیں سب جو ہیں وہ ہاتھ باندھ کے بھائی جی بھائی جی بھائی کرنا شروع کر دیں گے اگر حماد صدیقی صاحب کے واپس آنے کا اور ان کو دوبارہ سے کام کرنے کی جو ہے وہ اجازت الطاف حسین صاحب کی طرف سے مل جاتی ہے تو. اچھا، ابھی الطاف حسین صاحب کے اوپر جیسے 9-0 ہے، آپ کو یاد ہوگا 9-0 پہ ایکچولی ہوا کیا تھا. 9-0 پہ جب چھاپا پڑا تھا اس کے بعد وہاں کی بجلی کٹ گئی تھی، آپ سب کو یہ یاد ہوگا. بجلی کٹ گئی تھی، لیکن چند دنوں کے بعد وہاں پر آگ لگ جاتی ہے، جس کو یہ کہا جاتا ہے کہ شارٹ سرکٹ ہوا تھا. تو ایک جگہ جہاں شارٹ سرکٹ ہوا ہو اور لیکن اس سے پہلے وہاں کی بجلی کٹ گئی ہو، تو کس چیز کا شارٹ سرکٹ؟ کیا منا بھائی کا جو والا جو سرکٹ تھا، اس کا بیٹا جو شارٹ سرکٹ تھا وہ آ کے یہاں پر اس نے جو ہے وہ آگ لگائی ہے؟ کیا ہوا ہے؟ یہ جان بوجھ کے جو ہے وہ ایم کیو ایم کے جو بھی ان کے ڈاکومنٹس تھے، جو بھی ان کے ثبوت شواہد ہوں گے جو ان کے پاس رکھے ہوں گے، ان ساری چیزوں کو آگ لگائی گئی. اب پتہ نہیں کس نے لگائی، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ ان لوگوں نے جو یہاں کے علیحدہ قومی موومنٹ والے ہیں ان لوگوں نے لگوائی تھی کہ سارے جو ڈاکومنٹس ہیں، جو بھی ثبوت شواہد ہیں وہ جل جائیں، یا کسی نے خنس میں آ کے آگ لگا دی جیسے ٹھاکر کی بات کی جاتی ہے. تو یہ ساری چیزیں اب واللہ عالم کہ یہ سارے کارنامے کس نے کیے ہوں. رؤف صدیقی صاحب نے کہا کہ الطاف حسین صاحب نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا، نہ ہی ان لوگوں نے کسی نے مجھ سے رابطہ کیا، کہ میں خود فون کر کے لوگوں کو بتاتا تھا کہ میری خیریت کیسی ہے، اور کوئی بھی انٹرسٹ نہیں لیتا تھا. ایون یہ کہ میں بیٹھ کے بھی بات کر رہا ہوتا تھا تو ادھر ادھر منہ کر کے تب جیسے بیٹھے ناگواری کے طریقے سے. تو دیکھیں الطاف حسین کی سے علیحدگی کا جو ہے نا یہ سب سے بڑا نقصان ہوا ہے کہ جو لوگ ایک دوسرے کے، ایون یہ کہ کارکن کے بھی گھر میں کوئی بیمار پڑ جاتا تھا، جو ووٹرز ہوتے تھے ان تک کے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ تیمارداری کیا کرتے تھے آپس میں ہی، جو ہے وہ اب ان کے ساتھ یہ ہو گیا ہے کہ دھڑے جب سے بنے تو ایک دوسرے سے جو ہے لا تعلقی کا اظہار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، بالکل رابطہ منقطع کر دیا ہے، اور کوئی ایک دوسرے کی جو ہے وہ داد رسی یا مزاج پرسی وغیرہ کچھ بھی نہیں، جو ایک الطاف حسین نے جوڑ کے رکھا ہوا تھا علیحدہ قومی موومنٹ اور پی ایس پی بننے کے بعد، جو ہے وہ ان لوگوں کی یہ اصلیت تھی جو سامنے آ گئی ہے. الطاف حسین حماد صدیقی کو لاتے ہیں. اب مجھے لگتا ہے کہ کراچی میں حماد صدیقی صاحب جو ہے وہ ٹیک اوور کریں گے، ایم کیو ایم کا جو سارا نظام چلائیں گے اور نئے چہرے آئیں گے انشاءاللہ، دیکھیے گا. ٹھیک ہے جی، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. جے مہاجر جے الطاف.